जो इम्पोर्टेंट टूल है वो मीडिया को यूज किया जाता है। ठीक है। तो मतलब मकसद सिर्फ ये है इन दोनों क्लासेस का कि आप एज ए मीडिया स्टूडेंट आपको अ, कम से कम जब आप मीडिया देख रहे हो, सोशल मीडिया हो या प्रिंट मीडिया हो, तो वहां पे जो कंटेंट आए, तो आप उस कंटेंट को देख के आपके जहन में ये जरूर क्लिक करना चाहिए कि ये वाला प्रोपेगेंडा कंटेंट है। ठीक है। यानी ऐसा कंटेंट कि जो जिसका मकसद एक कल्चर चेंज होगा। अच्छा, वो जरूरी नहीं कि फॉरेन मतलब बाहर से ही कोशिश हो आपके कल्चर को चेंज करने की, बल्कि आपके मुल्क के अंदर भी जाहिर बात है। जिस तरह आप लोग अल्लाह ताला ने तौफीक दिया कि आप दीनी तबके से हैं, तो आप कोशिश करते हैं कि अपने चीज़ों को दीनी पैराए में लेके जाएं या ऐसा एहतमाम करें। बिल्कुल इसी तरह इसी सोसाइटी में बहुत से लोग हैं जो कि जिनकी कोशिश है कि ये सोसाइटी लिबरल बन जाए, सेकुलर हो जाए, और लोगों का तर्ज अमल, लोगों का रहन सहन वो बिल्कुल उसी तरह हो जाए जिस तरह यूरोप का है, अमेरिका का है, या किसी भी लिबरल सोसाइटी का है। अब जाहिर बात है, इसमें बहुत से मकासद होते हैं। हर तरह के मकसद होते हैं, कमर्शियल मकसद भी होते हैं। यानी जाहिर बात है, जैसे ही सोसाइटी लिबरल होती है या सेकुलर होती है, तो उसमें कई उस तबके को फाइनेंशियल बेनिफिट भी होता है। ठीक है। यानी आज के दौर में जो बिजनेस है, जो मुख्त चीजें हैं, वो आपको फायदा दे रही होती हैं आपकी बिजनेस में। तो हमने जो है ना मुख्तलिफ चीजों के बारे में देखना है कि किस तरह किसी एक कौम के कल्चर को बदलने की कोशिश की जाती है। अच्छा, इसमें बहुत से पॉइंट्स हैं। मैं आपको इसको ये दोबारा बना के भी भेजूंगा, और ये पीडीएफ भेज दूंगा कि बहुत सी जो चीजें होती हैं ना, आपको उनसे देख कर ये आइडिया लेना चाहिए कि किस तरह ये चीजें आपके कल्चर को बदलने के लिए इस्तेमाल हो रही। मसलन उसमें सबसे पहले आपका जो कल्चरल वैल्यूज हैं। ठीक है। कल्चरल वैल्यूज में बहुत सी क्या चीजें हैं कि जी आपका लिबास। ठीक है। कि आपका जो मीडिया है, वहां पे जो कंटेंट पेश होता है, ड्रामा, फिल्म, एडवर्टीजमेंट, उसमें कौन सा लिबास यूज किया जा रहा है? वो क्या आपका लोकल लिबास है? क्या वो एक शरई लिबास है? क्या उसमें उस लिबास को पहनते वक्त उन शरई हदूदों की यूद का, या जो आपके आपके मतलब दीनी रवायात हैं, उनका ख्याल रखा गया है? या वो लिबास जो है ना, वो एक लिबरल बनाने के लिए, या मतलब देखे ना, दो चीजों में फर्क है। एक आप देखते हैं किसी टीवी में एड में या कहीं भी एक किसी ने कोई ऐसा लिबास पहना है जो हिजाब है, जो बाकायदा निकाब का इस्तेमाल करके, या एक हदूद में यूज किया गया लिबास है, आप उससे एक तासर लेते हैं। इसी तरह अगर कोई लिबास जो है वो उन चीजों को फॉलो नहीं कर रहा होगा, तो आप एक दूसरा तासर लेंगे। आप यानी लोग उससे मुतासिर होंगे। जैसे مثلا हमारे अपने कल्चर में हम देखें कि अब मगरबी लिबास पहनना ज्यादा मरूब बन रहा है। यानी वो उसके स्टाइल्स मुतारफ होते हैं, वो वहीं से इंस्पायर होते हैं, और वो लोग उसको एक ज्यादा बाइज्जत आप कह लें, या एक मतलब इलीट जो है ना स्टाइल कह लें, वो लिबास के जरिए आ जाता है। ठीक है। अच्छा, इसी तरह मखसूस तबके की हौसला अफजाई आप देखेंगे कि मीडिया पे किन को प्रेजेंट किया जाता है एज ए हीरो, एज ए पार्टिसिपेंट, प्रोग्राम्स में, टॉक शोज में, मॉर्निंग शोज में किस तबके को कितना प्रेजेंट किया जाता है। तो अगर तो आप देखें कि एक खास तबका ज्यादा प्रमोट होता है, उनको बार बार दिखाया जाता है, उनके लाइफ स्टाइल, उनका उठना बैठना, आपस के तल्लक, किसने क्या खाया, किसने कहाँ छुट्टियां मनाई, तो उस तबके को प्रमोट जो किया जा रहा होता है, तो बेसिकली इससे कल्चर बदला जाता है।
उनको एज ए हीरो, एज ए रोल मॉडल सामने लाया जा रहा है। ठीक है। फिर इसी तरह खवातीन के हकूक का प्रोपेगेंडा, ये एक टूल है, प्रोपेगेंडा टूल है कि खासकर वेस्टर्न पावर्स या वो जो हल्के हैं, लिबरल सेकुलर, वो बार हमेशा से यही एक उनकी बात स्टार्ट यहाँ से होगी कि जी इस तबके में खवातीन को हुकूक नहीं दिए जा रहे। वो उसी के लिए फिर औरत मार्च करेंगे, वो उसी के लिए बहुत सी एक्टिविटीज करेंगे। अच्छा, वो क्यों? सारी बात है इसकी आड़ में, क्योंकि वो बेसिकली इसकी आड़ में हमदर्दी लेते हैं एक तबके की, कि जी देखें जी ये इस तबके पे जुल्म हो रहा है और इस तबके का बहुत मसाइल का शिकार है। तो उसी आपने देखा होगा ना, यहाँ पे औरत मार्च और इस तरह की एक्टिविटीज जो होती हैं, उनके मकसद यही होते हैं। फिर इसी तरह अक्सर औकात कहा जाता है जी इंसानी हकूक का के हवाले से प्रोपेगेंडा किया जाता है कि जी यहाँ पे जी इस्लामी हकूक नहीं मिल रहे ना, इंसानी हकूक नहीं है, किसी खास तबके को जी ट्रांसजेंडर को हकूक नहीं है, फलानों को हकूक नहीं है, तो उनको मिलने चाहिए। अब बज़ाहिर तो ये बड़ी सादा सी बात लगती है कि हाँ जी बिल्कुल हकूक मिलने चाहिए और हर तबके का हक है। लेकिन वो इसकी आड़ में अपने कुछ मकासद पूरे करने की कोशिश करते हैं कि जी जो है ना इस जो है हकूक की आड़ में वो कोशिश करते हैं कि जो उनका अपना कल्चर या उनकी वैल्यूज हैं उनको इम्प्लीमेंट कर दिया जाए। वो इस महरूम तबके को इस्तेमाल करते हैं अपने कल्चर को प्रमोट करने के लिए या उसको प्रोपेगेट करने के लिए। अच्छा, इसी तरह बाज़ औक़ात मजहबी और जमहूरी आज़ादी का नाम लिया जाता है। जिस तरह हकूक है ना, इस तरह कह दिया जाता है जी फलां तबके को मजहबी आज़ादी नहीं है, फलां तबके को जमहूरी अमल में शामिल नहीं किया जा रहा। इसकी मिसाल ये है कि हमारे यहाँ इसको इतना ज्यादा प्रोपेगेट किया गया इस चीज को कि इस वक्त पाकिस्तान शायद दुनिया के चंद उन मुल्कों में शामिल है, या शायद वाहिद मुल्क हो कि जहाँ पे मुख्तलिफ कोटा सिस्टम पर भी लोग असेंबली में पहुंचते हैं और उनको रुकन बनाया जाता है। मतलब खवातीन का 33% कोटा है यहाँ पे। और इसी तरह मुख्तलिफ लोगों को कोटा दिया गया कि जी उनको भी शामिल किया जाए। और इसी तरह मजहबी आज़ादी के हवाले से रिपोर्ट्स अक्सर आती रहती हैं जी फलां कम्युनिटी पे यहाँ पे बड़ा जुल्म हो रहा है। और उसका मकसद ये होता है कि एक खास सोसाइटी को प्रेशराइज किया जाए और उनको खुल के अपना काम करने का मौका दिया जाए। पाकिस्तान में खासकर कादियानी और इस कम्युनिटी के हवाले से अक्सर आप देखते हैं कि उस तरह का प्रोपेगेंडा सामने आता रहता है। अच्छा, फिर इसी तरह नाम नहाद रिपोर्ट्स, रिपोर्ट्स से मुराद क्या है? कोई रिपोर्ट आ जाएगी सामने कि जी फलां इदारे ने ये कहा है कि यहाँ पे पाकिस्तान में लोग खुश नहीं हैं, पाकिस्तान में ये औरतों को दबाया जा रहा है। कोई रिपोर्ट आ जाएगी, कोई ऐसे जैसे सर्वे होता है वो सामने लाया जाएगा जी यहाँ पे तो लोग तशद्दुद का शिकार हैं, मुख्तलिफ तरह के चीजें। अच्छा, ये रिपोर्ट्स भी बाकायदा एक प्लानिंग के तहत मखसूस इदारों की तरफ से आती हैं और इन्हीं रिपोर्ट्स की बुनियाद पर किसी भी फिर सोसाइटी को प्रेशराइज किया जाता है, को कोशिश की जाती है कि जो है ना उनको किस तरह इसके प्रेशर में लाया जा सके। ठीक है। अच्छा, इसी तरह आपकी जो इक्तसादियात है, मईशत, उसको उसके जरिए, ठीक है, मसलन ऐसी पॉलिसियां बनवाई जाती हैं कि आपने किस तबके को प्रमोट करना है, किन को फंड करना है। मसलन हमारे यहाँ वैसे तो आप देखेंगे एक तरफ से होगा जी मुल्क क्राइसिस का शिकार है और हमारे पास खाने को पैसे नहीं है, हम कर्जे लेते हैं। लेकिन दूसरी तरफ आप जाके गौर करेंगे कि वहीं पे आपके ही बजट में एक बड़ा हिस्सा सिनेमा के लिए और कल्चर के लिए और इसी तरह मखसूस स्पोर्ट्स के लिए, इन चीज़ों के लिए मुख्तसर कर दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें एक प्रेशर के तहत होती हैं और प्लानिंग के तहत की जाती हैं ताकि आपका उसमें उस तबके को प्रमोशन मिले और जो है ना उनको ज्यादा नुमाया किया जा सके।
اچھا اسی طرح اسکالرشپس اور اسی طرح اہم لوگوں کو دورے کرائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، وزٹس جو ہوتے ہیں، یہ فورن ملک میں یا خاص این جی اوز کے تحت جو اسکالرشپ دی جاتی ہیں ان کو دوسرے ملکوں میں لے جایا جاتا ہے، ان کو مختلف اداروں کے، میڈیا کے اداروں کے دورے کرائے جاتے ہیں، ان کو فیلوشپ دی جاتی ہیں۔ اچھا اس ساری پریکٹس کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ وہ جائیں اور اس مخصوص ملک کے یا اس معاشرے سے متاثر ہوں اور اس کی کچھ چیزیں سیکھیں اور ان کو پھر اپنے ہاں آ کے امپلیمنٹ کریں۔ بند کرو نا، ٹھیک ہے۔ اچھا اسی طرح سیاسی جماعتوں سے تعلقات، اچھا اب آپ نے مطلب اگر آپ غور کریں کہ خاص قسم کی جو سیاسی جماعتیں ہیں نا ان کو پروموٹ کیا جاتا ہے، انہی کو مین سٹریم یا ان کو کوریج ملتی ہے، ان کے چھوٹے موٹے ایونٹس کو بھی، ان کی ریلیوں کو، ان کے بیانات کو، ان کے پولیٹیکل لیڈرز کے جو اسٹیٹمنٹ، کسی بھی طرح کی ان کی ایکٹیویٹیز ان کو پروموٹ کیا جاتا ہے، حالانکہ مذہبی تنظیمیں اس سے بڑے جلسے بھی کر رہی ہوتی ہیں، وہ ان سے زیادہ گیدرنگز بھی رکھتی ہیں، لیکن ان کو نمایاں نہیں کیا جاتا، کبھی بھی ان کی چیزوں کو سامنے نہیں لے کے آیا جاتا، خاص طبقے کو ہی سامنے لیا جاتا ہے، ایز اے اسکالر ان کو لیا جاتا ہے، ان کو پولیٹیکل ایکٹیوسٹ ان کو سمجھا جاتا ہے یا سامنے لایا جاتا ہے۔ اچھا اسی طرح آپ کا جو ملکی میڈیا ہے اس کو، اس میں اثر و رسوخ، مثلا آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو ہے بہت سا جو ہے نا جیو کے ساتھ ایگریمنٹ تھا وائس آف امریکہ کا، یا آج نیوز کے ساتھ بھی تھا ایگریمنٹ، تو ان ایگریمنٹس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ان پہ کانٹینٹ اس کا آئے، اس خاص جو ہے نا طبقے کا کانٹینٹ جو ہے نا وہ سامنے آ جائے، تو یہ بھی ایک سٹائل ہوتا ہے کہ غیر ملکی میڈیا کا کانٹینٹ اس ملکی میڈیا میں دے دیا جائے، مثلا ہمارے ہاں اخبارات میں، ہمارے ہاں ٹی وی چینلز میں، بالی ووڈ، ہالی ووڈ، اس کی نیوز بڑی نمایاں کی جاتی ہے اور وہ کنٹینٹ باقاعدہ سینڈ کیا جاتا ہے تھرو نیوز ایجنسیز یا کسی بھی طرح سے اس کو ان لوگوں تک پہنچایا جاتا ہے۔ اور اسی طرح جو فوج کے افسران ہیں اور ان کی، اور نہ صرف سول بیوروکریسی، اچھا ان کے ساتھ تعلقات بنانا اور ان کو فارن ٹورز پہ لے کے جانا، ان کی ان کی ورکشاپس کرانا، ان کے لیے اہتمام کرنا مختلف این جی اوز کی جانب سے، میڈیا آؤٹ لیٹس کی جانب سے، ان کو کسی خاص اس میں شامل کرنا سیٹ اپ میں، یہ بھی ایک طریقہ ہوتا ہے کہ جس سے یہ، کیونکہ یہ معاشرے کے اہم طبقات ہوتے ہیں اور ان کا اثر و رسوخ بہت ہوتا ہے، تو ان کو شامل کرنے سے بھی ایک طرح سے میڈیا میں میڈیا یعنی معاشرے کو بدلنے میں اہم مدد ملتی ہے۔ اچھا اسی طرح مذہبی اور دینی طبقے کی کردار کشی کرنا، اچھا کردار کشی سے مراد کیا ہے کہ کوئی واقعہ ہو جائے، آپ غور کرتے ہیں ہمارے میڈیا کا یہ رویہ ہے کہ دینی حوالے سے کوئی چھوٹا واقعہ ہو جائے، کسی مدرسے میں کوئی، کسی نے کسی کو تھوڑا سا مارا ہے یا کوئی واقعہ ہو گیا ہے، کسی بھی طرح کی کوئی چیز سامنے آئے تو جو ویسٹرن میڈیا ہے وہ اس کو بہت ہائی لائٹ کرتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس ہائی لائٹ کرنے کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ اس کو ڈی گریڈ کیا جائے، اس کی کردار کشی کی جائے کہ جی وہاں نہیں بھیجنا۔ دیکھیں نا، اگر آپ غور کریں کہ اس حد تک کیا ہے کہ اب بڑے شہروں میں یہ کلچر تقریباً ختم ہو چکا ہے کہ لوگ اپنے بچوں کو مساجد میں قرآن پڑھنے کے لیے بھیجیں، اور بہت کم تعداد میں لوگ، یعنی جو جتنے بڑے شہر ہوں اس کے حساب سے کم تعداد میں لوگ بیچتے ہیں، اور وہ اس کی بجائے وہ کوشش کرتے ہیں کہ جی آپ گھر پہ آ کے کوئی قاری پڑھایا جائے۔ اچھا یہ ساری ایک ذہن سازی اور کلچر چینج ہوتا ہے
کہ اس کا مقصد کیا ہے کہ جب ایسے واقعات کو بہت زیادہ اچھالا جائے، بہت زیادہ ایک طبقے کو باقاعدہ ٹارگٹ کیا جائے، تو تب یہ صورتحال بنتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا پھر جو خاص پسندیدہ افراد ہوتے ہیں ان کو یہ نجات دہندہ، مثلا ایز اے ایکسپرٹ، کہ ان کو یہ اس طرح پیش کرنا ہے کہ بس یہی ہیں جو آپ کے ملک کو بدل سکتے ہیں، یہی آپ کے ملک کے ہیروز ہیں، یہی آپ کے ملک کے اصل نمائندے ہیں. اس طرح پیش کیا جائے. ٹھیک ہے. آ، جو کہ آپ جو کہ ان کے ایجنڈے کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک ٹیکنیک ہوتی ہے، یہ پروپیگنڈا ٹول ہے کہ اپنے جو پسندیدہ افراد ہیں ان کو پیش کیا جاتا ہے. پھر تفریح کے تفریح کے لیے، اگر تفریح میں یہ کہ آپ کو بڑے ہی مطلب مخصوص انداز میں کہا جاتا ہے، اس طرح تفریح پیش کی جاتی ہے کہ جیسے آپ اس کو بڑا لائٹ موڈ میں لیں. جس طرح ہمارے یہاں بہت سی ایپس ہیں، یہ ٹک ٹاکس اور سوشل میڈیا پہ ریلز، یعنی وہ مزاح میں یا تفریح کی سینس میں آپ کو میسج پہنچایا جاتا ہے، اور پورا ایک طرح سے وہ کلچرل چینج کی طرف لے کے جایا جاتا ہے کہ آپ لوگ تفریح کرنی ہے، اس سے کیا مراد ہے، یہی تفریح ہے. یہ والی آپ موویز دیکھیں، یہ والا سانگز دیکھیں گے. اچھا جی، آپ اگر آپ یہ نہیں کر رہے تو آپ کو یہ پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ اچھا آپ تو تفریح کے قائل نہیں، آپ خوش ہونے کے قائل نہیں ہیں. اور خوش ہونا کیا ہے؟ جو کہ ان کے کلچر کے مطابق ہے. تو یہ ایک مطلب ٹیکنیک ہے. ٹھیک ہے. پھر اسی طرح امداد دینا، یعنی ڈونیشنز کے بہت سے ایسا اس طرح آپ کو ڈونیشنز پیش کی جاتی ہیں کہ جی آپ جو ہے نا یہ کسی ادارے کو دے دی جاتی ہے، یونیورسٹیز کو دی جاتی ہے، خاص اپنی مطلب کے اداروں کو یا ان کو ڈونیشن. اسی طرح ملک بھی ڈونیشنز دیتے ہیں، جو جس کو قرض کی شکل کہہ دیں، اس کے ساتھ تعاون یا امداد دینا. خاص کر کئی دفعہ کئی موقعوں پر، کرائسس کے موقعوں پر امداد دینا. ہمارے ہاں یہ ایسے بہت سے واقعات ہوئے ہیں کہ جی بہت سے جو غریب علاقے ہیں وہاں پہ جا کے امداد کرنا، سرگرمیاں، اور پھر ساتھ ان کو مذہبی مٹیریل دے کے. ایون کرسچن، قادیانی، یہ لوگ بہت ہائی لیول پر یہ ایکٹیویٹیز کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اسی طرح جو ہے نا کچھ خاص نظریات کو ترویج دی جاتی ہے، ان کو زیادہ پروپیگیٹ کیا جاتا ہے. پھر تعصب امیز رویہ. اچھا، تعصب امیز رویہ کیا ہے؟ کہ آپ دیکھیں یہ میڈیا کے ادارے ہیں، آپ کو شاید بلکہ کبھی ایسا نہیں لگے گا. اب دیکھیں آپ معاشرے میں دیکھیں تو بہت سے لوگ ویل کرتے ہیں، بہت سے لوگ مطلب ان کی داڑھی ہوتی ہے، اور وہ دینی طبقے کے لوگ بڑے کامیاب بھی ہوتے ہیں، اچھے کاروباری ہوتے ہیں، اچھے مطلب پوزیشنز بھی ہوتے ہیں. لیکن بعض اوقات کیا کر دیا جاتا ہے کہ ان کو تعصب کا نشانہ بنایا جاتا ہے کہ اچھا یہ ہے جی یہ تو دہشت گرد ہے، یہ تو مطلب اگر کسی نے پردہ کیا ہوا ہے، اچھا یہ اس کو کیا پتا ہوگا، اس کو ایڈمیشن نہیں دیا جائے، اس کو کسی اہم پوزیشن سے محروم کر دیا جائے، چاہے وہ لائق بھی ہے، اس کو کہیں نمائندگی نہ دی جائے، اس کو کالج میں، یونیورسٹیز میں، اور کہیں بڑی اہم جگہوں پر اس کے ساتھ تعصب برتا جائے. تو یہ اسی طرح جیسے ایون فارن میں بھی ایسے ہوتا ہے کہ جو پردہ کرے یا اس طرح کرے تو اس کے ساتھ تعصب رکھا جاتا ہے. تو یہ رویہ جو ہے نا یہ بھی آپ اس طرح، اس سے کیا ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ ڈر کے پھر اس کلچر میں نہیں آتے، وہ بدل جاتے ہیں کہ نہیں ہم اس کو نہیں بدلتے، بلکہ ہم جو ہے نا اس کی ایسا کلچر اپنانے کی کوشش کرتے ہیں کہ جو سب کے لیے ایکسیپٹیبل ہو. ٹھیک ہے. اچھا پھر شاعر اسلام کی تضحیق. دیکھیں شاعر اسلام کیا ہوتے ہیں؟ عید، نماز، پھر اسی طرح زکوٰۃ دینا، آپ کی اپیرنس میں چیزیں، برقع، پردہ، یہ سارے ان کو کہا جاتا ہے یہ شاعر اسلام ہے. اچھا بعض اوقات ان کی تضحیق کی جاتی ہے باقاعدہ طور پر کہ جی ان کے کارٹونز بنیں گے، ان پر لطیفے یا جوکس ان کے حوالے سے، فرشتوں کے حوالے سے، علماء کے حوالے سے. اور اچھا جب آپ اس طرح کی چیزیں کریں گے اس سے کیا ہوتا ہے
कि आहिस्ता आहिस्ता वो चीज आपके लिए मतलब जो है ना बिल्कुल आप उससे दूर हो जाते हैं, या वो एक मजाक का निशाना बन जाती है। तो ये एक होता है, एक टूल है इसका, प्रोपेगेंडा का, या उसको कह रहे हैं कल्चर चेंज का। फिर आपको इंटरफेथ हार्मनी, यानी बहुत सी ऐसे इवेंट्स होते हैं जी, ये तो मजाहब के दरमियान एक तल्लुकात बनाने के लिए। तो इस तरह के जो इवेंट्स हैं वो भी बाज़ औक़ात उनका मकसद क्या होता है कि मुसलमान उन हलकों को अपने मौक़िफ़ से थोड़ा सा किया जाए, और उनका जो मौक़िफ़ है उसको नरम किया जाए। अच्छा, इसी तरह ना जो है हम आगे जाके देखते हैं जो टूल्स में वो है कि ड्रावा देना, मतलब आपको ना मीडिया के जरिए ऐसी इस तरह का कंटेंट प्रेजेंट करना कि डरा दिया जाए। मसलन जब हमारे यहाँ पे हमला करना था वेस्टर्न पावर्स ने अफगानिस्तान में, तो कहा गया जी हम आपको पत्थर के दौर में भेज देंगे। इसी तरह मुख्तलिफ तरह से ये ऐसा मटेरियल पेश किया जाता है जी, अगर आपने ये ना किया तो आपके मुल्क पे हमला हो जाएगा, आपका आप डिफॉल्ट कर जाएंगे, आप पे पाबंदियां लग जाएंगी। अ, तो इस तरह की चीजें की ड्रावा देना जो है ना वो भी मतलब इसमें शामिल किया जाता है। अच्छा, इसी तरह इस्तिलाहात, नई नई इस्तिलाहात मुतारफ कराना। अब इस्तिलाहात किसको क्या जाता है, देखिए 9/11 के बाद बहुत सा जो बदला है, खासकर वेस्टर्न इस्लामोफोबिया और इस तरह की चीजें सामने आई हैं। ये नई नई टर्म्स थी, और इन टर्म्स को मुतारफ कराने का मकसद यही था कि जो है ना एक मुसलमानों को दहशतगर्द साबित करना या उन पे तनकीद वगैरह करना, ये इसके मकासद में शामिल था। तो ये भी एक टेक्निक होती है कि आप नई से नई इस्तिलाहात करें, मतलब जो है ना, और उसमें खास मकसद शामिल होता है। ठीक है। अच्छा, इसी तरह बाज़ औक़ात क्या टेक्निक यूज की जाती है कि किसी खास इवेंट की बाकायदा मुखालफत कराई जाती है। अच्छा, उसका मकसद क्या बेसिकली क्या होता है कि उसको प्रमोट किया जाए। अच्छा, ये बड़ी हैरानकुन चीज है कि जैसे फिल्म इंडस्ट्री है या वो लोग क्या करते हैं कि बाकायदा स्कैंडल्स सामने लेके आते हैं, या ऐसी खबर दे दी जाती है कि जी ये क्या हो रहा है इस माशरे में। तो अच्छा, इसका मकसद क्या है कि लोग उस तरफ मुतवज्जे हो जाते हैं। ठीक है, आपको कई दफा कई एड्स, कई चीजें ऐसी जो कि शायद खुद वो इवेंट इतने बड़े नहीं होते, लेकिन उनकी मुखालफत का मटेरियल प्रमोट इतना हो जाता है कि वो ज्यादा मशहूर हो जाते हैं। ये भी एक टेक्निक है। इसी तरह एहसास कमतरी की तरवीज। अच्छा, ये क्या है कि आपको एक खास कल्चर को मानने वालों को बाकायदा तौर पर ये एहसास दिलाया जाए कि आप तो कमतर हैं दूसरों से। उसमें यह है कि जैसे हमारे यहाँ बहुत से लोग लिबास के मामले में बात करते वक्त इंग्लिश बोलना, ठीक है, और बहुत सी ऐसे चीजों को फॉलो करना कि जो कि उनके कल्चर में या उनके दीन में है ही नहीं। तो वो इसलिए कर रहे होते हैं कि कहीं ना हमें पेंडू ना कह दिया जाए। मतलब वो एक ये भी इस्तेलाह है कि जी हमें तो कह दिया जाएगा, ये इनको तो कोई पता ही नहीं है कल्चर का, इनको पता ही नहीं है कि क्या एटिकेट्स होते हैं, कि ये चीजें होनी चाहिए। मसलन किसी इवेंट पे या किसी चीजों के हवाले से कि अच्छा इसको ये चीज का पता ही नहीं है, तो वो अपने आप को कमतर समझे। तो इसकी तरवीज बकायदा करना, ये भी एक टूल है यहाँ तक। ठीक है। अच्छा, इसी तरह जो बड़े ममालिक हैं वो ऑर्डर्स करते हैं जब कि हम फलां मुल्क ऐसे कर दे, फलां मुल्क ये करे। अच्छा, ये जो होता है ना किसी का ऑर्डर वाला या तय माना लहजा, ये भी एक बड़ा मुतासर करता है दूसरे ममालिक। जैसे हमारे यहाँ अमेरिका को एक बहुत
भाव समझा जाता है। जी अमेरिकी सफीर ने ये कह दिया है, अब तो ऐसे ही होगा। अमेरिकी सदर ने ऐसे कह दिया है तो होगा। अमेरिका ने बहुत धमकी लगा दी है, अमेरिका ने ये कह दिया है। उसको डिस्कस करना बहुत ज्यादा, कि हमारे यहाँ आम बच्चों को भी पता होगा कि अमेरिका क्या कहता है, क्या समझता है, अमेरिका से डरना है, नहीं डरना, या अमेरिका की माननी है नहीं माननी, बड़ा एक, होता है। अच्छा, इसी तरह खास रस्म और रिवाज को फरोग देना। मसलन अ, हमारे यहाँ बहुत से हिंदू जो इवेंट्स हैं, दिवाली, होली और इस तरह न्यू ईयर नाइट, ये जो इवेंट्स हैं, इन पे बाकायदा इनको प्रमोट किया जाता है कि जो है ना, ये वाली रसूमात और इन यहाँ पे जो मुख्तलिफ तरह की जो रवायत पाई जाती। मसलन वेस्टर्न मीडिया हमारे चतराल और गिलगित इन इलाकों के कल्चर को बड़ा करता है, क्योंकि वहाँ पे खवातीन को एक तरह पेश किया जाता है, वो मेले लगते हैं और वगैरह वगैरह, वो उनको बहुत ज्यादा प्रमोट करते हैं। और इसी तरह लोकल उन उन हिस्सों को, कि जो म्यूजिक से मुतल्लिक चीजें हैं, और इसी तरह डांस से मुतल्लिक चीजें, उनको बहुत ज्यादा प्रमोट किया जाता है। तो खास रस्म रिवाज को प्रमोट करते हैं वो। ठीक है। अच्छा, इसी तरह बाज़ औक़ात क्या होता है, किसी जो ऐसा बंदा कि जो आपके कल्चर को टक्कर दे सकता है, उसके बयान को या उस पार्टी को, उनको बकायदा वाश मीडिया पे उनके बयान जारी नहीं होने दिए जाते। यानी मीडिया को रोका जाता है कि आपने उनके बयानात जारी ही नहीं करने, चाहे उनके बहुत बड़े जलसे हों या जो भी इवेंट हो। क्योंकि उनको ये कि अगर उनके बयानात जारी होंगे तो जाहिर बात है वो प्रमोशन मिलती है या कवरेज मिलती है, उस कवरेज को रोका जाता है। ठीक है। अच्छा, इसी तरह बाज जो इवेंट्स हो रहे होते हैं सोसाइटी में, उनको उनकी मंजर कशी करते वक्त अपना मखसूस पैगाम दे दिया जाता है। मसलन जाहिर बात है, हमारे मुल्क में कत्ल के वाकयात, और किसी भी मुल्क में कत्ल के या दो लोगों के झगड़ों के वाकयात, ये आम सी बात है। ठीक है, मतलब होते हैं, हमारे यहाँ भी होते हैं। अच्छा, अब क्या हुआ है कि अगर कोई ऐसा बाई चांस हुआ कि जी उसका तल्लक किसी अकलियत से था या मिनॉरिटी से था या किसी कादियानी से था या कोई इस तरह का उस बंदे जो कत्ल हुआ है, तो बजाय इसके कि उसको मतलब एक वाक्य रहने की कि जी ठीक है, जिस तरह दूसरे वाक्यात हैं वो भी एक वाक्य है हमारे यहाँ, जो कोई आम लेकिन उसको बाकायदा तौर पर इस रंग में पेश किया जाता है कि जैसे जी बहुत ये तो स्पेशल, सिर्फ मतलब ये खास कम्युनिटी को ये टारगेट किया गया। हालांकि मतलब जरूरी नहीं है कि ये मकसद हो। अ, कि वैसे भी वाकयात ऐसे हो जाते हैं अफसोसनाक, लेकिन ऐसा करने या कहने का मकसद ये होता है कि ताकि एक खास तबके को बदनाम किया जाए। मसलन अगर वो क्या कहते हैं कि भाई क्रिमिनल्स हर मुल्क में होते हैं, हर मजहब से हो सकते हैं, लेकिन अगर बाई चांस उसकी कहीं दाढ़ी है या वो कोई दीनी पेश रखता है, तो उसको नुमाया किया जाता है कि जी ये जो बंदा था, ये जी इसका तल्लक तो फलां मदरसे में भी पढ़ता रहा। हालांकि उस मदरसे का क्या कसूर है, उस मदरसे ने तो नहीं सिखाया कि तुम जाके कोई क्राइम करो या तुम कत्ल करो या कोई इस तरह की चीज करो, लेकिन वो जोड़ने की कोशिश करते हैं और उस मंजर कशी में, उसकी बैकग्राउंड में उस चीज को नुमाया करने की कोशिश की जाती है। ठीक है। अच्छा, इसी तरह आज़ादी सहाफत और आज़ादी इज़हार राय की आड़, यानी बहुत सी चीजें, ये तनकीद और जो इस्लाम का मजाक या कोई अजीबोगरीब जो नजरियात पेश किए जाते हैं, या कोई ऐसा कंटेंट पेश किया जाता है, तो कहा जाता है जी ये तो आज़ादी इजहार है, कि जी हमें तो ये कहने की आज़ादी। जैसे तौहीन रसालत के जितने भी वाकयात होते हैं, ये कार्टून कंट्रोवर्सी के कार्टून बनाए गए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो मुख्तलिफ तरह के, तो इन सब का मकसद क्या कहा गया कि जी ये तो आज़ादी इजहार है, कोई भी बना सकता है।
تو یہ باقاعدہ طور پر اس چیز کو پروموٹ کیا جاتا ہے کہ جی یہ تو آزادی اظہار کے تحت ہے، آپ کسی کو کچھ کہنے سے تو نہیں روک سکتے نا۔ تو یہ مطلب اس کی آڑ میں، آزادی اظہار کی آڑ میں توہین کی جاتی ہے، کارٹونز بنا دیے جاتے ہیں، اور کچھ جو مثلا مقدس ہیں اسلامی خاص کر حوالے سے شخصیات، مقامات اور مختلف عقائد و نظریات، ان کو جو ہے نا آ، باقاعدہ طور پر ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور اس کو نام دیا جاتا ہے یہ تو آزادی اظہار ہے، ٹھیک ہے۔ پھر اسی طرح مخصوص ٹیکنالوجی کی سستی فراہمی۔ اچھا اب دیکھیں پاکستان میں ابھی بھی، اور جو ہے نا جب شروع بھی ہوا، انٹرنیٹ بہت سستا ہے۔ اگر آپ میں سے کچھ لوگ فورن میں رہتے ہیں یا فورن کو جانتے ہیں، وہاں پہ ایون یہ ونڈوز یوز کرنا، بہت سے سافٹ ویئر، بہت سی چیزیں یوز کرنے، ان کی اچھی خاصی کاسٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب آپ کو ونڈو کی باقاعدہ کی لینی پڑتی ہے، اور اگر آپ وہ نہیں یوز کر رہے تو آپ کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے، اور نہیں تو آپ کا موبائل وہ بند ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کئی کئی ایپس بند ہوتی ہیں کئی علاقوں میں، اور انٹرنیٹ کا بھی تو پاکستان میں یا کئی ملکوں میں یہ ریٹ بہت کم ہے۔ اچھا اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ میں وہ کہتے ہیں کہ باقاعدہ طور پر یہ کام اس لیے رکھا جاتا ہے وہاں پہ وہ سسٹم، کہ تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ اس ٹیکنالوجی سے فیملیئر ہوں، اور اس سے جڑے جو چیزیں ہیں، مثلا اس میں سب سے اہم بات یہی ہے کہ ہمارے یہاں سوشل میڈیا تقریباً فری ہے، جو ہے نا آپ کو یہ ایپس استعمال کرنے کا کوئی پیسہ نہیں یوز کرنا پڑتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اس سے دیگر مقاصد حاصل کر رہے ہیں، وہ پروفیشنل ہوں، وہ کمرشل مقاصد ہوں، وہ مختلف طرح کے آئیڈیولوجیکل ہوں، معاشرتی مقاصد ہوں، وہ استعمال اس سے باقاعدہ حاصل کی جو ہے نا حاصل کیے جاتے ہیں مقاصد، ٹھیک ہے۔ اچھا اسی طرح غیر ملکی معاشرے کا روپ، اچھا یہ بھی ایک بڑی اہم ٹیکنیک ہے کہ آپ کو جب بھی یورپ امریکہ دکھایا جائے گا تو وہ بہت جدید ترین انداز میں دکھایا جائے گا، ان کی بہت اچھی عمارتیں، ان کے بہت ایریاز ہیں وہ دکھائے جائیں، ٹھیک ہے۔ کبھی بھی ان کی ڈارک سائڈ نہیں دکھائی جائے، ٹھیک ہے۔ یہ ایک اس جسے اس معاشرے کا ایک روپ پڑتا ہے، وہاں کی پازیٹیو چیزوں کو ہائی لائٹ کر کے دکھایا جائے گا وہاں پہ جی، تاکہ جی کسی نے کسی پرندے کی جان بچا لی، کسی نے کسی جانور، تو باقاعدہ طور پر ان چیزوں کو پریزنٹ کیا جاتا ہے کہ جیسے تو وہاں پہ ساری چیزیں ہی، سب کچھ ہی پازیٹیو ہے، ٹھیک ہے۔ حالانکہ وہاں پہ بھی کرائم بھی ہوتے ہیں، رہتے بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ وہاں پہ ظاہر بات ہے کچھ چیزیں بہت اچھی ہیں، فیسلٹیز وغیرہ، لیکن وہاں پہ دیگر طرح کے مسائل بھی ہوتے ہیں، لیکن ان کو نہیں دکھایا جاتا، ٹھیک ہے۔ پھر اور جو ہمارے ملک کے اندر کے معاملات ہیں، ان میں بعض اوقات جو ویسٹرن پاورز ہیں یا جو انٹرنیشنل پاورز ہیں، وہ انٹرفیئر کرتی ہیں، اور پولیٹیکلی ملاقاتیں اور ان چیزیں۔ اچھا اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کی جو ینگ لوگ ہیں یا آپ کے جو ملک کے اندر لوگ ہیں، وہ متاثر ہوتے ہیں کہ اچھا جی اصل پاورز تو ان کے پاس ہے، اصل تو وہی ڈیل کر رہے ہیں اور وہی معاملات کو دیکھ رہے ہیں، جو کہ یعنی ان کے لیے مرعوب کرنے کا ایک ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اسی طرح الفاظ کے استعمال کرتے وقت جو ہے نا بھی اس طرح کی ٹرم یا اس طرح کی چیزیں، الفاظ یوز کیے جاتے ہیں جس سے مخصوص پیغام دینا مقصد ہوتا ہے۔ اچھا آپ اس حوالے سے مطلب آپ کو جو ہے نا کوئی کوشچن ہو کسی کا، کوئی اور کسی نے کوئی بات کرنی ہو؟ اچھا اسی طرح لینگویج میں انگریزی لینگویج بڑی اہم چیز ہے کہ آپ کو ہر موقع پر ہر جگہ جو انگریزی کو ترجیح دی جاتی ہے، یا آپ کی ہر اناؤنسمنٹ، ہر جو ہے نا اہم موقع پر انگریزی ہی ہوتا ہے، وے آف ٹاکنگ۔ تو یہ بھی ایک ظاہر بات ہے آپ کو اس لینگویج سے مرعوب کرنے کے حوالے سے، یا اس کی مطلب سپرمیسی کے حوالے سے
مطلب ایک ٹول ہے کہ ہر جگہ پہ اسی لینگویج کو پروموٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اسی طرح جو مختلف ٹیسٹ ہیں آپ کو اسکالرشپس کے یا کسی بھی طرح، جیسے اس میں گیٹ ہے یا یہ جو ٹیسٹ ہیں مختلف یورپین ویزے کے لیے یا وہاں پہ ایجوکیشن کے لیے ڈیولپ کنٹریز میں، تو یہ بھی ایک طرح سے آپ کو جب ان کی تیاری کی جاتی ہے، اور خاص کر جب آپ کو اسکالرشپس ملیں یا آپ کو جاننے کا وہاں پہ پڑھائی کے حوالے سے. اور اسی طرح پھر آپ ایجوکیشن میں بھی اس فارمیٹ کو فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مثلا او اے لیول یا فورن ڈگریز لینے کے لیے کوشش کرنا. ان سب چیزوں کے پیچھے ظاہر بات ہے آپ کا کلچر بھی ساتھ افیکٹ ہو رہا ہوتا ہے، یا ایک میسج جا رہا ہوتا ہے کہ کون سا کلچر زیادہ پاورفل ہے. اور آپ مظاہر تشویش کہتے ہیں کہ آپ کے یہاں کوئی ایکٹیویٹی ہو کہ مثلا یہاں پہ آپ کسی کو توہین رسالت کے الزام ہو کہ اس نے مطلب آ، اسلامی حوالے سے دینی حوالے سے کوئی بہت عجیب و غریب حرکت کی ہے، تو اس پہ فوراً ویسٹرن پاورز کا آ جائے گا جی ہم اس کی گرفتاری پر اظہار تشویش کرتے ہیں. اچھا یہ بھی ایک ٹیکنیک ہے کہ جی آپ جس پہ جو چیز جو آپ کو اچھا لگے یا جو جو آپ کے نظریے کو سپورٹ کر رہا ہے، اس کے علاوہ کوئی ہو تو آپ اس کو پہ اظہار تشویش کا اظہار کریں اور اس طرح کی بیان جاری کریں. اس سے کیا ہوگا کہ ظاہر بات ہے ایک میسج جائے گا کہ یہ والا کام جو ہے نا وہ ہمارے لیے پسندیدہ نہیں ہے، ہم اس کو ناپسند کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر اسی طرح بہت سے اور پوائنٹس ہیں، انشاءاللہ آپ غور کریں گے تو آپ کو ثقافتی طائفے بھیجے جاتے ہیں، کانفرنس ان کی کوریج کی جاتی ہے، اور اسی طرح جو ہے نا ایس ایم ایس چیٹ ایڈورٹیزمنٹ ہوتی ہے، پروڈکشن ہاؤسز ان کے ڈرامے ان کے پروڈکشن، مختلف اہم شخصیات کی انٹرویوز، ان کے لائف کے اس پہلو کو سامنے لے کے آنا جو کہ ان کے جو مطلب ایک ڈومیننٹ کلچر ہے اس کو سپورٹ کرنے والے ہوں. پھر ویڈیو گیمز. ٹھیک ہے. اور سوشل میڈیا اس کا بڑا ٹول ہے. پھر مختلف دن منانا، کبھی جی والد کا دن ہے، کبھی جی یہ فلاں دن. ٹھیک ہے. اور پھر ثقافتی طائفے یعنی دوسرے ملکوں سے لوگ آنا، فنکار آنا، ان کے پروگرامز ہونا، کنسرٹ ہونا، یہ بھی ایک طریقہ ہے. پھر اسی طرح کارٹونز اور ویڈیو تصاویر وغیرہ، یہ ساری مطلب اسی طرح مختلف ایوارڈز دینا، یہ جی یہ فلاں جی یہ اس کو نوبل پرائز ملا ہے، یا جو ہے اس کا مختلف جو فنکاروں کے ایوارڈز ملتے ہیں یا مختلف طرح کی پروموشنز ہوتی ہیں وہ خاص افراد کو دیے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. پھر اہم ایشو کو چھپا دینا، یہ ایک ٹیکنیک ہے کہ بہت بڑا ایشو ہے لیکن اس کو چھپا دیا جاتا ہے، اس کی کوئی کوریج نہیں آتی. پھر فرضی کہانیاں بنائی جاتی ہیں کہ جی اچھا جی ایک علاقے میں ایسے ہو گیا، وہاں پہ یہ کیا گیا، اور اس طرح کر کے ان کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ جو اسلامی یا دینی طبقہ ہے اس کو بدنام کیا جائے اور اپنے کلچر کو پروموٹ کیا جائے. ٹھیک ہے. پھر میڈیا کے اداروں کا جو ماحول ہے وہاں پہ آپ نے دیکھا اینکرز، وہاں کے رپورٹر، ان کو ایک خاص سٹائل میں دکھایا جاتا ہے کہ ان کو یہ ویسٹرن لباس، تو ان کو ایک ویسٹرن سٹائل میں دکھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح پیروڈی کرنا، مذاق اڑانا، اس طرح یہ ساری کی ساری ٹیکنیکس ہیں کہ جب آپ ایک خاص کلچر کو تضحیح کرتے ہیں جبکہ اپنے کلچر کو پروموٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ آپ یعنی یہ چیزیں بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ جب یہ چیزیں میڈیا پہ آ رہی ہوں دیکھ رہے ہوں تو جس کے ذریعے کسی کلچر کو بدلنے کی کوشش کی جاتی ہے. تو آپ نے بھی اگر کچھ چیزیں تیار کرنی ہے تو آپ بھی ان ٹیکنیکس کو یوز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یا کم سے کم ان سے بچ ضرور سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. کوئی اور کوشچن کسی کا ہو یا کسی نے کوئی بات کرنی ہو، کوئی ایکسپلین کرنا ہو؟ جی ٹھیک ہے سر.
چلیں جی، بہت شکریہ، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات